अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो बनाने से पहले मैं थोड़ा सा एक चीज़ वाज़ेह कर दूं, अगर आवाज़ मेरी क्लियर नहीं है तो मेहरबानी करके आप ईयरफोन का इस्तेमाल करिए ताकि बात गौर से सुने और समझे और उस पर अमल करना आसान हो। जैसे कि मैं कहे मेरे पेशेंट्स को बोला कि इंशाल्लाह रमज़ान से पहले एक मैं वीडियो डालूँगा आपको कि हमको रोज़े कैसे रहना है, कैसे गुजरना है रोज़े। तो रोज़ों के ताल्लुक़ से बात अगर आई तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी कुछ ही यानी देर में इंशाअल्लाह यानी 1 या 2 दिन में हम लोग इंशाअल्लाह बाबरकत महीने में दाखिल हो जाएंगे, जो बरकतों वाला, रहमतों वाला, मग़फ़िरत वाला महीना है हमारा। तो मेरा मौजू है कैसे रहना है रोज़े, उसके बारे में, क्योंकि फ़ज़ाइल अगर बयान करूँ तो बहुत वक्त लग जाएगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। तो फ़ज़ाइल के बारे में तो हमारे उलमाए दीन अल्हम्दुलिल्लाह आए दिन हमको बोलते रहते कि इसके फ़ायदे क्या है, कैसा यानी अल्लाह ताला क्या क्या इसके हमको यानी इसके ज़रिए से हमको अल्लाह ताला क्या क्या नवाजने वाला है इंशाअल्लाह। तो रोज़े के ज़रिए तो इंशाअल्लाह हमारी पूरों की उम्मीद रहती कि इस महीने में हम अल्लाह से जन्नत को पालें। तो कोशिश यही रहती हमारी, तो अमल भी हम वैसी करने की कोशिश करते हैं। अल्लाह हमको अमल करने की तौफ़ीक दे, सही माने में रोज़े रहने की तौफ़ीक दे, पहले बात ठीक है। तो ये जो इमेज दिख रही है आपको, ये एक जापान के साइंटिस्ट है उशुनोरी योशिनी। इन्हों बायोकेमिस्ट है और बॉडी फिजियोलॉजी पे या फिर मेडिसिन्स पे इन्हों एक रिसर्च करे जो ऑटोफैगी के नाम से है। तो ऑटोफैगी क्या है बोले तो ऑटो मीन्स सेल्फ, फैगी मीन्स टू ईट, यानी खुद से खाना। और ख़ुद से क्या खाना, तो इनका रिसर्च क्या है कि इन्होंने रिसर्च एक्चुअली कैंसर के सेल्स पे करे। कैंसर्स के पेशेंट जितने भी रहते, अगर वो लोग ऑटोफैगी के ज़रिए कैंसर को मुकम्मल तौर पे क्यूर कर सकते, यानी शिफाफ्ते हो जाते वो लोग बग़ैर कोई गोली, बग़ैर कोई दवा के। तो उनका रिसर्च क्या बोलता है कि अगर जो भी कैंसर पेशेंट है उन्हें 1 महीना या फिर 40 दिन फास्टिंग करे तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे बीमारी जो है कैंसर की वो ख़त्म हो जाती, और वो प्रूव भी करे, और उनको इसके ये रिसर्च पे अल्हम्दुलिल्लाह उनको नोबेल प्राइज़ से भी नवाजा गया। तो अब ये बेचारे तो नोबेल प्राइज़ ले लिए, मगर ये इम्प्लीमेंट सेहत के मैदान में लोग अभी नहीं कर रहे। कौन लोग नहीं कर रहे आप समझ गए होंगे, क्योंकि अगर ये इम्प्लीमेंट होगा, लोग अगर रोज़ों के ज़रिए अगर अच्छे हो जाने लगे तो फिर ये जितना भी करोड़ों का, अरबों का ये जो कारोबार है वो फिर कैसा। तो इसलिए इनकी बात को नज़रअंदाज कर दिए, यानी कोई आपको बोलता भी नहीं। हमारे पास कैंसर का इलाज क्या है, तड़पा तड़पा के मार देना। शायद ही कोई ज़िंदा आया होगा मेरे यानी नॉलेज में तो नहीं है, तड़पा के इसको मार देते तरीक़े इलाज बोल के इसको। तो इन्हों प्रूफ कर दिए कि बग़ैर इसके भी हम अच्छे हो सकते, और वो हमारे बॉडी के अंदर वो अल्लाह ताला वो सारी कैफियतें रखा, जिसको हम ट्रीटमेंट में हम बोल दे हमारे पेशेंट को सेल्फ क्यूरिंग मेकानिज़म। जो भी चीज़ गंदगी है हमारा जिस्म उसको खा लेता जब भी भूख रही। तो इसलिए क्या है, हम बीमारी में क्या है लोगों को खाने पीने से मना करते, और बीमारी में खाना पीना भी मना करे अल्लाह के रसूल हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मैं कोट करूँगा। अल्लाह के रसूल फरमा रहे, तुम अपने बीमारों को खाने पीने पे मजबूर मत करो, क्योंकि उनको अल्लाह खिलाता, अल्लाह पिलाता, ठीक है ना। तो ज़रूरत है तो खाना है, ज़रूरत नहीं है तो नहीं खाना है। तो इन्हों जो इशुनूरी है उन्होंने प्रूफ कर दिए कि यानी रोज़ों के ज़रिए हम अपने बीमारियों को ख़त्म कर सकते। तो जब कैंसर की बीमारी ख़त्म हो रही है रोज़े के ज़रिए, फास्टिंग के ज़रिए, तो आप अंदाज़ा लगाओ हमारे जो छोटे मोटे बीमारियां हमको आते हैं हमारी लाइफ स्टाइल से या हमारे इमोशन की वजह से, वो भी हम आसानी से ख़त्म कर सकते। इसलिए इस्लाम में देखो अल्लाह पाक, अल्लाह के नबी हमारे को हर चीज़ बता के गए। इसलिए अल्लाह पाक हमको बोल रहे कि बेहतरीन नमूना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हम उनको अल्लाह के रसूल को क्या है खाली नमाज़ों के हद तक, ज़कात, सदका, खैरात उसके हद तक लिए, सेहत के एतबार से ऐसा कि कुछ बोले ही नहीं अल्लाह के रसूल, हमको छोड़ दिए इन लोगों के हवाले। तो ऐसा नहीं है। इसलिए पीर का रोज़ा, जुमेरात का रोज़ा, महीने में 3 रोज़े। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी देखेंगे तो ज़्यादातर फाखा में यानी रोज़ों में गुजरी है आपकी ज़िंदगी, देखो आपको। तो हमारे को क्या बताया जा रहा है, खाए पिए तो अच्छे ताकत वगैरह, खाना पीना ज़्यादा पीना बीमारियों का सबब बनता, कम खाने वाले ताकतवर रहते।
یہ اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن میں بھی سورہ اعراف میں 31ویں آیت ہے، اللہ پاک فرما رہے وشربوا ولا تسرفوا، کھاؤ پیو مگر زیادتی مت کرو۔ کوئی بھی چیز زیادتی ہمارے لیے نقصان کا باعث بنتا ہو، وہی بیماری ہے۔ ہمارے اکوپنچر سائنس وہی بولتا، آپ کو بھوک لگی کھانا ہے، پیاس لگی پانی پینا ہے، بھوک جب تک نہیں لگی نہیں کھانا ہے، اور کتنا کھانا ہے جتنی ضرورت ہے اتنا ہی کھانا ہے۔ اس کے تعلق سے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، وہ بھی میں آپ کو ایک کوٹ کروں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے مومن ایک ہاتھ میں کھاتا ہے، کافر 7 ہاتھ بھر کے کھاتا ہے، سمجھے نا؟ تو ہم کو غور و فکر کرنا چاہیے، تو ہماری بھوک کے حساب سے اگر کھائیں گے تو ہم کو فائدہ ہوگا۔ تو رہی بات روزوں کی، روزوں سے ہمارے بیماریوں کی پوروں کی صفائی ہوتی انشاءاللہ، روحانی بھی صفائی ہے اور جسمانی بھی صفائی ہے۔ ہم جسمانی صفائی بہت کم کرتے، ہم روزوں کا مقصد کیا سمجھے بولے تو روز رمضان آیا تو دیکھیے بازاریں کیسے سج گئی، بہترین کھانے پینے کی چیزیں، کھانے کا پینے کا ہر چیز، یعنی پھر شاپنگ وغیرہ، وہ اس کا ہی مہینہ سمجھ رہے ہیں میرے بھائی۔ ایسی بات ایسا نہیں ہے، بالکل ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کھائیے، آپ پیجیے، کوئی منع نہیں کر رہے، آپ شاپنگ کریے، رمضان سے پہلے شاپنگ کر لیجیے۔ الحمدللہ اللہ کرم سے میرا اور کئی میرے ساتھی ہے، ہم لوگ رمضان سے پہلے ہماری شاپنگ ختم ہو جاتی، جو بھی خریدنا کرنا ہے۔ رمضان صرف عبادت کے لیے، خالص اللہ کے لیے، اللہ کا مہینہ ہے رمضان۔ ہم بازاروں میں گزار رہے، اچھے اچھے کھانے، کم کھائیے، ضروری ہے کیا کھانا؟ ایک مہینہ اگر اللہ کے لیے نہیں دے سکتے، 11 مہینہ ہم اپنے لیے زندہ جی رہے نا، ایک مہینہ اگر اللہ کے لیے دیں گے تو ہمارے کو فائدے ہے، جسمانی فائدہ، ہر چیز سے فائدہ۔ اللہ اگر راضی ہو گئے ہمارے ساتھ تو ہمارا تو پھر بیڑا پار، انشاءاللہ جنت کی نعمتوں میں رہیں گے ہم انشاءاللہ۔ تو کوشش کرنا چاہیے کہ ہم کو زیادہ سے زیادہ اللہ کو یاد کرے، اللہ کو منائے، اور ہم اپنی مغفرت کے یعنی جو کر سکتے ہیں ہم اپنی مغفرت کے لیے وہ چیزیں کرنا، نیک اعمال کرنا، خیر خواہی کرنا، رشتہ داریاں ٹوٹے ایسے جوڑنا ہے اس کو ہمارے کو، ٹھیک ہے نا؟ سب سے مل جل کے رہنا ہے، پیار محبت سے رہنا ہے، حلال کمائی کمانا ہے، اور یہ مہینے میں خاص طور پہ رکنا ہے گناہوں سے۔ روزے کا معنی ہے نا صوم، عربی میں صوم بولے تو رکنا، ہر چیز سے رکنا، کھانے پینے سے بھی رک رہے، جو بھی چیز ہم کرتے برائی جو بھی جب بھی ہوتی ہمارا نفس کرتا، کوئی پاک صاف نہیں ہے، میں بھی گناہ گار، ہم سب ہے، غلطیاں ہوتے رہتے، تو اب رکنا ہے رمضان میں ہمارے کو خاص طور پہ انشاءاللہ، تو اس کا اجر بہت ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بات رہ گئی روزے کے تعلق سے انشاءاللہ۔ اب رہی بات روزہ رہنا کیسا۔ روزہ رہنے کے لیے ابو داؤد کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے بہترین سحری کھجور کی سحری۔ تو میں اور ہمارے ساتھی کئی میرے پیشنٹ ہے، ہم لوگ کیا ہے سحری کھجور پہ کرتے، 3 کھجور اگر بڑے رہے تو، چھوٹے رہے تو 5 کھجور، 1 گلاس پانی سحری میں۔ افطار میں ہم کو جو بھی پسند ہے وہ ہم کھا سکتے، یعنی تراویح سے پہلے، عشاء سے پہلے ہم کو کھا لینا ہے، جتنی بھوک ہے اتنا ہی کھانا ہے، اس سے زیادہ نہیں کھانا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اگر ایسا کریں گے ہم تو جو بھی ہمارے پرابلمس ہے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کیسے، یعنی رمضان کے بعد آپ یعنی میراکلس چینجز آ جائیں گے آپ کی باڈی میں۔ تو اس کے لیے آپ کوشش کریے کھجور پہ سحری کرنے کی۔ تو میں کیا بول رہا ہوں بولے تو کہ پہلی سحری ہم کھانے پہ کر لیں سب، کیونکہ ہر ایک کی پرمپرا رہتی کچھ نہ کچھ اچھا پکانے کی، تو پکا کے سب مل کے کھاتے، تو ایک پہلی سحری کھا کے رہیے، اور دوسری تیسری چوتھی یہ 3 سحری خاص طور پہ کھجور پہ رہیے۔ پھر آپ کمپیئر کریے، یعنی آبزرو کریے کہ کھا کے رہ سو سحری کیسی تھی اور ہم کھجور پہ رہ سو سحری کیسی تھی، تو آپ کو رزلٹ ملیں گا انشاءاللہ۔ امید ہے کہ آپ کھجور کی سحری چاہ کے کنٹینیو کریں، کیونکہ اس میں اتنا کھانے کے بعد دیکھیے، میں بول تو نہیں، آپ آبزرو کریے انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا؟ تو اور زیادہ تر کھجور پہ رہیے، کبھی ایک آدھ بار دعوت کہیں جا رہے ہیں سحری میں اگر تو وہ اسکپ کر سکتے آپ، مگر زیادہ تر کھجور پہ رہیے۔ جو بھی جتنے بھی کرونک ڈیسیز ہے، خاص طور پہ بلغمی بیماری جس کو ہے، جس کو پینس ہے کنٹینیو، جوڑوں میں درداں ہیں، اور جو پیٹ کے مسئلوں سے پریشان ہیں، اور جو عورتیں ہماری ماں بہنیں کیا ہے ماہواری سے پریشان ہیں، پی سی او ڈی، پی سی او ایس، بلکہ کوئی بول رہا ہے یوٹرس پہ فائبرائڈ ہے یا سسٹ جمع ہوا ہے، اور اس میں جو بھی پرابلم ہے ان کے پرسنل پرابلم، یہ سب چیزیں اگر آپ کھجور پہ سحری کریں گے تو یہ سب چیزیں انشاءاللہ چلے جائیں گے۔ جیسا میں آٹوفیجی جو بولا آپ کو، 24 آورس بھی اگر آپ فاسٹنگ رہیں گے تو اچھا ہے، یا 16 گھنٹے کم سے کم رہیں گے تو بھی آپ کو بہترین اس کے رزلٹ نتائج معلوم ہوئیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اور روزے رہنے کی پوری کوشش کریے۔ ہم کو خالی بیماریوں کے نام پہ ڈرایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جیسا خاص طور پہ ہمارے ڈائبٹک پیشنٹ ہے، بیچارے کیا ہے روزہ رہنا چاہتے ہیں مگر ڈر خوف کا ماحول بنا دیے، روزے رہے تو تم کو ایسا ہو جاتا، تم کو ڈرا رہے خالی،
डर डर की ज़िंदगी नहीं गुजारना है भाई। क्या ज़्यादा अगर डरे तो क्या है, हमारी लाइफ स्पैन बढ़ रहा क्या? हमको जब मौत आना है, जब हमको जाना है, पैदा हुए मरना लाजिम है एक दिन। अच्छा सेहतमंद रह के अच्छी इससे जाना है हमको। खैर हम दुआ करते अल्लाह से हमेशा, क्या बोल के कि अल्लाह खात्मा बिल खैर कर। जब खात्मा बिल खैर का वक्त आता तो हमको हॉस्पिटलाइज कर देते दुआ जाके। तो आप ऑब्ज़र्व करिए जितने भी माशरे में है, हमको अल्हम्दुलिल्लाह जब पैदा होने से पहले माँ को मालूम हो जा रहा कि कोई चीज़ यानी अल्लाह हमको नेमत से नवाज रहा बोल के, कैसा भी निगेशन मिलते रहती माँ। तो जब हम दुनिया से जाएंगे तो भी हमको जो जाने वाले हैं उनको पता चलते रहता। हमारे उस्ताद मोहतरम बोलते 1 साल 10 महीने 9 महीने 8 महीने पहले हमको 6 महीने मालूम होता अक्सर लोगों को कि कब हमारी यानी मौत करीब है बोल के। ऐसा यानी चीज़ें होती रहती है, वो चीज़ें वो समझता भी बंदा। और हर एक को सकरात के हालात से गुजरना है। सुने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गुजरे, सहाबा किराम भी गुजरे, इला माशाल्लाह कोई है अल्लाह जिनको चाहा एक ही दम हमको क्या है अल्लाह ताला बुला लेते। तकरीबन देखने में आता हमारे माशरे में क्या है सकरात के हालात हमको गुजरना है। किसी को 8 दिन 1 महीना 2 महीने 1.5 महीने 15 दिन ऐसा रहते। वो टाइम पे हमको क्या है ले आके फेंक दे रहे। कलमा मिल रहा नहीं मिल रहा मालूम नहीं, क्या क्या दिया जा रहा मालूम नहीं, समझे ना। तो जैसे मैं बोला हमारे अंदर और एक क्या है बोले तो, जैसा मैं ऑटो और फैजी जो बोला उसके बारे में बोला, सेल्फ हीटिंग मेकानिज़म है हमारे अंदर। बॉडी के सेल जो भी गंदगी जमा है वो खाने की हमारी कैफियत अल्लाह ताला रखा, ठीक है ना। और एक बात, हम मेडिसिन के माने क्या समझे बोले तो, मेडिसिन बोले तो क्या है, खाली गोली दवा चाहता हमारे दिमाग में, गोली दवा खाना। मेडिसिन बोले तो गोली दवा इंजेक्शन, वो है मेडिसिन का माने। वो नहीं है भाई। मेडिसिन के माने ये है जिस चीज़ से आपको आपकी तकलीफ़ दूर हो, यानी जिस चीज़ से आपको शिफा हो, वो मेडिसिन है। हमारे एक्यूपंक्चर में भी हम पिन स्टिमुलेट करते अल्हम्दुलिल्लाह, किसी को टच करते, वो भी मेडिसिन ही है। आपको शिफा हो रहे आपको अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से। तो मेडिसिन के माने ऐसे है, तो वैसा समझ रहे ऐसा, ठीक है ना। हर इलाज को समझ रहे कि एक ही तरीके इलाज है, उससे अच्छे हम ठीक हो सकते। वो खुद बीमारियां हैं, समझे, वो इलाज नहीं बल्कि वो खुद बीमारी है। देखो आप एक के बाद 4 के बाद 10 बीमारियां आते ही रहती। अल्लाह के रसूल फरमा रहे कि जो भी नशे से और जहर से, यानी जो भी नशे से चीज़ जो बनती वो खुद एक बीमारी है बोले, वो दवा नहीं है, वो खुद एक बीमारी है बोले। वो हदीस में मैं कोट कर दूंगा आपको इंशाअल्लाह। तो लिहाजा ख़ास तौर पे कोशिश करिए पूरे रोज़े क्या है इंशाअल्लाह गुजारने की। आप खजूर पे रहिए और सेहत तो हमको इंशाअल्लाह रमज़ान में बेहतरीन सेहत रहती, क्योंकि फ़ास्टिंग क्या है वही एक वो भी एक इलाज है अल्हम्दुलिल्लाह। तो रमज़ान में ज़्यादातर क्या है मेरा मोबाइल ऑफ़ रहता, क्योंकि मैं ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि इबादत कर लूँ ये महीने में इंशाअल्लाह ख़ास तौर पे। तो मेरा अगर आपको बात करना है मेरे से तो 11 बजे से और 12 तक मेरा फ़ोन ऑन रहता, और शाम में मगरिब से लेकर इशा तक मेरा फ़ोन ऑन रहता। वो टाइम पे आप मेरे से रब्ता कर सकते। बीच में किसी को कुछ अगर हेल्थ इश्यूज़ वगैरह है तो मेरा यूट्यूब चैनल जाके विज़िट कीजिए, ये उसकी साइट है, इस पे जाके विज़िट करिए। उस पर मैं वीडियोस अपलोड करा सेहत के एतबार से, आपको बीमारी है तो क्या करना है, क्या है कैसा है, पूरे अलग अलग टॉपिक से उसके तो विज़िट कीजिए। मेरे से बातचीत तक आपको उस पर गाइड मिलती क्या करना है हमको। तो ये विज़िट करिए जब भी आपको ज़रूरत पड़े इंशाअल्लाह। और ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की कोशिश करिए इस महीने में। हम सब के लिए दुआओं यानी दुआ में ख्याल रखिए हमारा। और एक बात बोल के मैं अपनी बात ख़त्म करना चाह रहा हूँ। और कुरान तो हम पढ़ते माशाअल्लाह। तो मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ कि 1 3 4 5 ऐसे कुरान हम मुकम्मल करते हैं महीने में कोई। तो एक कुरान हम पढ़ लिए, फिर और एक कुरान तर्जुमे से पढ़ें, ताकि अल्लाह पाक क्या बोलना चाह रहे हमारे को वो तो मालूम होना ना। जब मालूम होगा तो समझेंगे तो अमल आसान होगा। सेहत एतबार से क्या है, दुनिया एतबार से क्या है, जन्नत जहन्नुम क्या है, फ़ज़ाइल क्या है, वो सब चीज़ें इज़्म तौहीद क्या है अल्लाह की, तरीक़े रसूल कैसा है, हमारे को सब चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह कुरान में वाज़ेह है। बाकी के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें बेशुमार है, हम उसका मुताला कर सकते, ठीक है ना। तो कुरान को तो आसान कर दिया। अल्लाह पाक बोल रहे जगह जगह कि हमने कुरान को आसान कर दिया है, कोई इससे हिदायत हासिल करने वाला। और कुरान शिफा भी है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं करिए, तहज्जुद गुज़ार बनिए इस महीने में, सबके लिए दुआ करिए, उम्मत के लिए दुआ करिए। अल्लाह हम सबको यानी डर की ज़िंदगी से बचाए, बेखौफ ज़िंदगी रहे। सेहत एतबार से हम अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरे। परेशानी में तकलीफ़ में अल्लाह से मांगे हम पहले, बाद में फिर डॉक्टर को यानी जो भी है अल्लाह से दुआ करें कि हम अल्लाह हमारे यहाँ बेहतर इलाज जहाँ पे है, हमारा जहाँ शिफा है, अल्लाह वहाँ हमको लेके जा।
تو اللہ تعالیٰ آپ کو صحیح رہنمائی کرتے ہیں انشاءاللہ. مانگنا ہے. ہم خالی کیا مانگتے, کئی بار ہوتا کہ اللہ شفا دے شفا دے شفا دے, ایک ہی طریقے علاج کو ہم شفا سمجھ لیے, جبکہ وہ میں بول دیا ہے حدیث میں پچھلی بتایا کہ وہ خود ایک بیماری ہے جو ہم طریقہ علاج چن رہے ہو. تو اس سے بچیں اور ڈر کی زندگی بالکل نہ رہیں, ٹھیک ہے. تو سحری پہ کھجور پہ سحری کریں گے, اور شام میں افطار میں جو دل بولا آپ کا کھائیں گے, بھر پیٹ نہیں کھائیں گے, ٹھیک ہے نا. نشہ, زیادہ کھانا بھی ایک نشہ ہے. کئی لوگ ایسا کھا لیتے سحری میں, اللہ اکبر, جب فجر میں آتے تو نشے میں رہتے, کیا پڑھ رہے, پھر کئی لوگ پڑھتے نہیں فجر. تو نشہ ہے, زیادہ کھانا نشہ ہے. کم کھائیے, اس خاص طور پہ رمضان میں زیادہ وقت عبادت میں گزاریے. تو جزاک اللہ خیر. اور یہ ویڈیو آپ سننے کے لیے, اور مزید کچھ سوالات ہیں تو میرے سے آپ پوچھ سکتے. اور اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ ہم سب کو اس مہینے میں ہم سب کی مغفرت کرے, اور ہم سب کو جنت میں اکٹھا کرے, جنت فردوس سے نوازے بغیر حساب کتاب کے. اللہ جنت, اللہ سے دعا کریے کہ اللہ حساب کتاب نہ لے ہمارا, کیونکہ ہم اتنے گناہ گار ہیں. اللہ حساب لیا تو پھر ہمارا خسارہ ہی خسارہ ہے. تو اللہ ہم سب کو توحید پہ رکھے, توحید پہ قائم دائم رکھے, خاتم بالخیر ہو جب بھی آئے. ڈر کی زندگی سے اللہ ہم کو نجات دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.